खबर आई दोपहर के वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब को जो है उन्हें कोविड वो तशखीस कर दिया गया है। डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब वजीर सेहत पे उन्होंने स्पेशल असिस्टेंट ऑफ प्राइम मिनिस्टर जो हेल्थ के लिए हैं उन्होंने ये अनाउंस कर दिया कि वजीर आजम साहब कोविड पॉजिटिव हैं और वो अपने घर में सेल्फ आइसोलेट कर रहे हैं। शाम को कुछ घंटों बाद ये खबर आई कि जो खातून अव्वल हैं वो भी कोविड पॉजिटिव हैं, वो भी आइसोलेट कर रहे हैं। जुल्फी बुखारी साहब ने और ये फैसल जावेद साहब ने ट्वीट करके हमें बताया कि उनका भी जो टेस्ट है वो पॉजिटिव आया है और वो भी आइसोलेट कर रही हैं। फिर चूंकि कल हमारे सामने विजुअल्स आए थे, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब वैक्सीन लगवा रहे थे। वैसे तो सदर पाकिस्तान ने भी लगवाई है, खान साहब ने भी लगवाई है। ये पावरफुल इमेज इसलिए था क्योंकि लोगों के जहन में बड़े ख्यालात थे वैक्सीन के हवाले से कि ये सेफ है नहीं है, ये हमें बचाएगी या नहीं बचाएगी। और उससे अगले दिन ही जब ये खबर सामने आई है तो ऑब्वियसली उस नैरेटिव को एक धचका पब्लिकली लगा है। लेकिन इसको हम क्लैरिफाई करते हैं कि ये ऐसा क्यों हुआ है, अगले दिन ही कोविड पॉजिटिव रिजल्ट क्यों आया है। इसको थोड़ा सा असद उमर साहब ने एक्सप्लेन किया है, लेकिन हमारे पास एक्सपर्ट्स भी होंगे, हम उस पे हवाले से भी बात करेंगे कि हुआ क्या है। असद उमर साहब ने बताया जी कि थर्सडे इवनिंग जो थी वो वैक्सीनेट किया है वजीर आजम साहब को और उससे पहले ही उनको कुछ सिम्टम्स आना शुरू हो गए थे। तो जब उनको वैक्सीन लगाई गई है उससे पहले शायद कोविड का वायरस जो है वो सरायत कर चुका था उनके जिस्म के अंदर, इसलिए उनको पहले ये कोविड हो चुका था वैक्सीन लगने से पहले। अच्छा, अब थोड़ा सा ख्याल ऑप्टिक्स का भी होना चाहिए कि अगर सिम्टम्स हैं तो आप पहले प्री टेस्ट कर लें, क्योंकि इतना बड़ा अगर एक पर्सनालिटी जो है जिसने एक सिंबॉलिकली लीड भी करना है इस नैरेटिव को, ये कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत नेग्लिजेंस हुई है किसी पार्ट पे। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। फिर जो सियासी क़यादत है उसका आला ज़रफ़ी की भी मिसालें हैं और कुछ जो है यहाँ पे इंट्रोस्पेक्शन की भी मिसालें हैं, जहाँ पे देखना पड़ेगा कि हमने सियासत में किस हद तक जाना है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने बड़ी सिंपल और एक शॉर्ट नेक दुआओं का मैसेज किया है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को। आई डोंट रिमेंबर कि जब बिलावल साहब को हुआ था कोविड तो उस वक्त सियासी तौर पर रिस्पॉन्स क्या आया था। बहरहाल शायद मुझसे मिस आउट हो गया हो, लेकिन ये अच्छा जेस्चर है जो पीपल्स पार्टी की तरफ से दिया गया है। इसके अलावा एहसन इकबाल साहब ने भी ट्वीट की, उन्होंने भी मोर और लेस यही कहा कि जल्दी रिकवर करे प्राइम मिनिस्टर साहब और उनकी तबीयत जो है वो जल्दी ठीक हो। इत्तेहादियों ने भी मैसेजेस किए हैं, लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग मैसेज आया है जो बॉर्डर के उस पार से नरेंद्र मोदी। आप देख रहे हैं कि गुज़श्ता कुछ दिनों से बयानात में जो दोनों ममालिक के दरमियान आइस है उसको थॉ करने की शदीद कोशिशें की जा रही हैं, ऐसी पोजीशनिंग की जा रही है, ऐसे बयानात दिए जा रहे हैं कि भाई साथ मिलकर रहना है, दोनों जो ममालिक हैं वो नेबर्स हैं। तो ये मोदी साहब की जो ट्वीट आई उसमें उन्होंने कहा कि बेस्ट विशेस टू प्राइम मिनिस्टर इमरान खान फॉर अ स्पीडी रिकवरी फ्रॉम कोविड-19। तो जो हालात हैं खास तौर पे दोनों ममालिक के दरमियान, इसमें ये मैसेज काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इफेक्टिव है और पावरफुल भी है और इसके एक तरह से ये बता भी रहा है कि मामलात शायद आगे जाके बेहतर हो जाए दोनों ममालिक में। कोविड वैक्सीन में प्राइम मिनिस्टर साहब को हो क्यों गया कोरोना? जब उन्होंने वैक्सीन लगवाई थी, हम आंखों से वो वैक्सीन लगते हुए देखिए, तो फिर प्रॉब्लम क्या है? इसके पीछे प्रॉब्लम ये है कि आपको थोड़ा सा मैकेनिज्म समझना होगा इस वैक्सीनेशन का। वो हम आपको बताते हैं वो क्या है कि किस तरह ये वैक्सीन लगेगी। वैक्सीन की जब पहली डोज के 15 रोज बाद जिस्म में कोविड के खिलाफ कुव्वत मुदाफियत पैदा होने के अमल का आगाज हो जाता है। तो अभी आप ये देखिए, 2 दिन पहले अगर वैक्सीन लगेगी तो अभी आपकी कुव्वत मुदाफियत डेवलप नहीं हुई। पहली डोज के 21 रोज के बाद दूसरी डोज भी लगाना जरूरी है, जिससे कोविड के खिलाफ कुव्वत मुदाफियत में मजीद इजाफा हो जाता है। दूसरी डोज के 15 से 20 रोज बाद जिस्म में एंटीबॉडीज बनना शुरू होंगी जो वायरस से महफूज रखने में मददगार होंगी। लेकिन याद रहे, यहां पर वैक्सीन लगने के बाद कोविड हो सकता है। मेडिकल साइंस इस बात को बार बार हमें बता रही है कि कोविड होगा, कुछ केसेस में शायद ना हो, लेकिन अगर हुआ तो वो माइल्ड होगा। जो फेटेलिटी अमवात जो होंगी उनमें उनके कम होने का बहुत बड़ा इसमें एक प्लस पॉइंट है कि वो अमवात नहीं होंगी। इस हद तक नहीं जाएगा ये वायरस जब आपने वैक्सीन लगवाई होगी। ऐसी सूरत में वायरस के खिलाफ लड़ने की सलाहियत बढ़ जाती है। सो ये बहुत सारी इसके बारे में मिसलीडिंग ट्वीट्स की जा रही हैं, मिसलीडिंग मैसेजेस दिए जा रहे हैं, लोगों को पता है नहीं, जिसकी जो समझ में आ रहा है वो मैसेज किए जा रहा है।
भाई एक्सपर्ट्स की बात सुन लें, अपने जिस मामले में नहीं मालूम है दिमाग मत लड़ाए। और हमने भी आज अपने प्रोग्राम में एक्सपर्ट्स को ही बुलाया है। डॉक्टर जावेद अकरम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, डॉक्टर शमाइल दाऊद वाइस चांसलर UHS लाहौर हैं। डॉक्टर जावेद अकरम साहब काफी शुरू से ही कोविड के इस पूरे इनिशिएटिव को लीड भी कर रहे हैं और बड़ा एक्टिव पार्ट भी प्ले कर रहे हैं। डॉक्टर शमाइल साहब हेल्थ एडमिनिस्ट्रेटर हैं। सो आप दोनों हमारे पास मौजूद हैं और इससे पहले भी प्रोग्राम में आपसे बार बार बात करते हैं। डॉक्टर साहब, जावेद अकरम साहब, जो कि दोनों ही डॉक्टर साहब हैं मेरे पास, मुझे लगता है नाम भी लेना पड़ेगा। डॉक्टर जावेद साहब, ये जो वैक्सीन के हवाले से बहुत सारे क्वेश्चंस हैं और आज के बाद तो बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो गए होंगे। कुछ लोग पहले लगवा ही नहीं रहे। मैं बहुत सारे लोगों को जानती हूं जो कहते हैं हमने नहीं लगवानी है। हालांकि मेरे घर में मेरे जो तमाम बुजुर्ग हैं हमने उनको वैक्सीनेट कराया है, क्योंकि जो वैक्सीन है इस वक्त वो हमारे पास बेस्ट ऑप्शन है। इसके अलावा इस वक्त इंसानियत के पास और कोई चीज नहीं है जिससे कोविड को रोक सकें। सो ये मुझे बताइए कि ये थोड़ा सा हमें ये समझाना जरूरी है कि पीएम साहब को क्यों हो गया कोविड। वैक्सीन तो लगाई थी उन्होंने। बहुत शुक्रिया मारिया, आपने बड़ी तफसील से बताया और बिल्कुल सही बताया। देखें, प्राइम मिनिस्टर साहब को तकरीबन 36 या 48 घंटे बाद वैक्सीनेशन कराने के पहली डोज के बाद हुआ। तो जाहिर है कि एक तो ये मैं बता दूं कि वैक्सीन इसकी वजह नहीं बनी और ना कभी बनती है, क्योंकि जो वैक्सीन उनको लगाई गई ये एटेन्यूएटेड वैक्सीन है, यानी कि वायरस को किल कर दिया जाता है। बायोप्रोपिनोलोन से एक कंपाउंड होता है, उससे इसको इनएक्टिव कर दिया जाता है, बिल्कुल ख़त्म कर दिया जाता है। स्पाइक प्रोटीन्स जो उसके ऊपर होती हैं उनको महफूज कर लिया जाता है और बेसिकली वो स्पाइक प्रोटीन्स आपको एंटीबॉडीज बनाती हैं। तो एक तो कई लोगों का ये भी मिसपरसेप्शन है कि शायद वैक्सीन लगने से उनको हो गया, ऐसा कोई सवाल नहीं। अच्छा, ये बात मैंने पढ़ी है। उन्होंने कहा कि चूंकि आप डेड सेल्स जो हैं वो आप इंजेक्ट करते हैं वैक्सीन में, इस वजह से टेस्ट पॉजिटिव आता है। ये भी मिथ है, ये सुबह से मैं पढ़ रही हूँ सोशल मीडिया पे। ये भी मिथ है, क्योंकि जो टेस्ट का पॉजिटिविटी है वो भी और अगर खुदा न खास्ता अगर वैक्सीन से होना भी हो तो टेस्ट एकदम पॉजिटिव नहीं होता। और दूसरा ये मैं आपको बताऊं कि ये इसका जो बीमारी है, जब वायरस आपको लगती है तो उसका एक क्वाइसेंट पीरियड होता है जिसको हम इंक्यूबेशन पीरियड कहते हैं, और इसका 1 हफ्ते से 10 दिन है जिसमें किसी को कोई अलामत नहीं होती। ये भी समझने की चीज़ है कि 30% लोगों को तो बाद में भी कोई अलामत नहीं होती, वो हील भी हो जाते हैं, बिल्कुल ठीक भी हो जाते हैं और उनको पता ही नहीं होता कि उनको हुआ था। जिनको ये सिम्टोमेटिक डिजीज़ होती है, माइल्ड टू मॉडरेट या सीवियर भी, उनको भी 10-12 दिन कुछ नहीं होता, उनको नहीं पता होता। हाउएवर उस वक़्त इन्फेक्ट वो कर सक रहे होते हैं, तो ये इंक्यूबेट कर रहे होते हैं और उसके 10 या 12 दिन बाद अलामात शुरू होती हैं और फिर डिपेंड करता है कि वो या माइल्ड रहती हैं या मॉडरेट होती हैं या खुदा न खास्ता सीवियर हो जाती हैं। तो इसलिए ये और ये कोई अनयूजुअल चीज़ नहीं, क्योंकि हमने 18,000 लोगों की मैंने खुद स्टडी की। अच्छा। और अब तो वो स्टडी का रिजल्ट भी आ चुका है, सबसे बड़ा, जिसमें हमने देखा कि जो हमने लगाई वैक्सीन उसके हमें एंड पॉइंट रीच हो गया, क्योंकि जब लगाते ही उनको 1 हफ्ते में 5 दिन में कोविड हो गया तो हमने उनको अनब्लाइंड कर दिया। जब अनब्लाइंड किया तो हमें समझ लग गई कि ये वायरस कैरी कर रहे थे, इनको अब वैक्सीन लग गई। अच्छा। अभी जो इस वक्त हम एग्जैक्टली मैं एज ए प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर जो स्टडी कर रहा हूँ, जो ZF2001 एक बहुत अच्छी वैक्सीन है, उसके साथ उसके प्रोटोकॉल में हमने ये बिल्ड कर दिया है कि हम किसी को वैक्सीन नहीं लगाएंगे इस रिसर्च में जब तक उसका RT-PCR नेगेटिव नहीं होगा और एंटीबॉडी नेगेटिव नहीं होगा। ठीक है डॉक्टर साहब, थोड़ा सा ये बिल्कुल ही खत्म हो जाए। थोड़ा सा ना ये इसको हमने आसान ज़बान में बताना है, थोड़ा टेक्निकल हो जाए ना तो फिर लोग शायद उनको ये टर्म समझ में नहीं आती। तो आपने बेसिकली ये बात अभी जो की है, इसी पॉइंट को मैं आगे लेके जाऊंगी डॉक्टर शमाइल आपके पास, क्योंकि ये जो तीसरा वेरिएंट है, ये जो यानी तीसरी लहर में जो नया वेरिएंट आया है जो कि इंग्लैंड से आया है, ये शायद साउथ अफ्रीका से चला, वहां से इंग्लैंड गया, वहां से आया, खैर जहां से भी घूम घुमा के आ गया, अब यहाँ पर आ गया। ये एक तो मुझे हमें बताइए ये तेजी से क्यों फैल रहा है, दूसरा ये ज्यादा खतरनाक कैसे है। जो पहली लहर थी हमारा ख्याल था कि वो सबसे खतरनाक थी, दूसरी थोड़ी सी माइल्ड थी, ये एकदम से मजीद खतरनाक वायरस कैसे? जी मारिया, बहुत शुक्रिया। पहली चीज़ समझने की है, जब से ये वायरस का आगाज़ हुआ है, ये वायरस बहुत तेज़ी से अपनी शक्ल में या अपनी
جو اس کے اوپر وہ چیزیں سٹک کی ہوتی ہیں جس کی وجہ سے اس کو کرونا کہا جاتا ہے, جو پروٹینز ہوتی ہیں جس کی مدد سے یہ داخل ہوتا ہے ہمارے جسم میں اور خاص طور پہ پھیپھڑوں میں یا اس کے وال کے تھرو, اس میں لگاتار تبدیلیاں آتی رہی ہیں, رونما ہوتی رہی ہیں. اس میں سے یہ ایک تبدیلی ایسی تھی جو یو کے میں آئی اور ساؤتھ افریقہ میں بائی دا وے الگ سے تھی, وہ اس کے ساتھ اس کا کوئی ربط نہیں تھا, اور اسی طرح برازیل میں اور ملکوں میں بھی. اب اس ویریشن کی وجہ سے اس کی سب سے پہلے تو یہی سمجھ آئی انٹرنیشنلی, جو بھی اس کو ڈیٹیل میں دیکھ رہے تھے سائنٹسٹ, کہ اس کی جو تیزی آ گئی اس کے پھیلاؤ میں, لیکن یہ چیز نہیں تھی کہ خطرناک ہے. لیکن اب جو آخری جو اس کے اوپر ریسرچ آئی ہے سامنے, اس سے یہ بھی آیا کہ اس کے اندر یعنی کہ اس کے پھیلاؤ کی تیزی کے ساتھ ساتھ اس کے جو سمٹمز ہیں, اس کی جو سیویرٹی ہے, اس میں بھی تیزی آئی ہے. اب یہ وائرس جو ہے یہ اپنے آپ کو میوٹیٹ کر رہا ہے, وائرسز اپنے آپ کو سروائیو کرنے کے لیے میوٹیٹ کرتے ہیں. اس سے بچاؤ کے لیے ظاہری بات ہے وہی تدابیر ہیں جو ہم ابھی فالو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, ماسک پہن رہے ہیں, کانگریگیشن یا ہجوم سے جو ہے اس کے لوگوں کو کوشش کر رہے ہیں کہ نہ ہو اکٹھے, ایس او پیز کو فالو کریں. لیکن جو سب سے بڑی چیز سامنے تھی وہ ویکسینیشن, یعنی ہمیں ایک قدرتی طور پہ پاکستان کو ہمیں ایک موقع مل چکا تھا جس میں یہ فرسٹ ویو کے بعد سیکنڈ ویو تک ہمارے پاس وقت تھا, اور پھر سیکنڈ ویو کے بعد بھی ہمارے پاس وقت تھا. اب ویکسینیشن جن ممالک میں ویکسینیشن اس وقت ساری دنیا میں 42 کروڑ کے قریب لگ چکی ہے اور روزانہ 10 لاکھ کے آس پاس لگ رہی ہے. اب اس میں ہمارے ہاں ویکسینیشنز جو ہیں اس کو تیز جتنا جن ملکوں نے کیا ہے, ان ملکوں کی ایک دم لہر جو ہے وہ بتدریج تھمنا شروع ہو گئی. کیونکہ آپ دیکھیے کہ جن لوگوں کو پہلے لاحق ہوئی بیماری, ان کے اندر قوت مدافعت پیدا ہو گئی, یا پھر جن لوگوں کو ہم ویکسین لگا رہے ہیں, جس طرح ابھی ڈسکشن میں آپ نے آغاز کیا, ڈاکٹر صاحب نے بتایا, اس کی بتدریج ان ممالک میں اس کا پھیلاؤ میں رکاوٹ آ رہی ہے. ڈاکٹر صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں جس تیزی سے ویکسین لگانی چاہیے وہ ہماری سپیڈ نہیں ہے, لیکن ابھی بھی حکومت آفر بھی کرتی ہے ویکسین لگانا تو لوگ نہیں لگوا رہے. آئی نو اٹ فار اے فیکٹ کہ لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ آپ ویکسین لگوائیں, لیکن لوگ ہچکچا رہے ہیں ابھی تک. ان کو یہ بات آپ کی صحیح ہے کہ دیکھیں اس وقت تو حکومت نے 60 سے 70 اور 70 سے جو زیادہ تجاوز کر چکے ہیں ان لوگوں کو کوشش کی, یا جو ہیلتھ کیئر ورکرز تھے. لیکن آپ دیکھیں کہ اس کے علاوہ جو ابھی حالیہ جو بلکہ آج کل میں ہی آیا کہ ایون ینگسٹرز جو تھے, جو ٹین ایجرز تھے, وہ بھی ایک ریزن بنے ہیں پھیلاؤ کا, ان میں سے بھی, جبکہ پہلے ایسے نہیں تھا. اور یہ سمپٹومیٹکس بہت ہوتے ہیں, وہ گھروں میں لے آتے ہیں اور اپنے گھر میں کسی بڑے کو یا بزرگ کو بھی لاحق ہو سکتا ہے. تو یہ چیز اب سمجھنے کی ہے کہ ہم ویکسینیشنز ان میڈیم یعنی کہ جو ایج گروپ میں لوگ ہیں ان کو بھی لگائیں. ابھی ظاہری بات ہے ہم نے ابھی تک اکوائر بھی کم کی, اور دوسری بات یہ ہم فروری کے شروع سے سٹارٹ کیا تھا, اب تک جو 3,25,000 کا جو فگر ہے وہ بہت بڑا نہیں ہے. ہم باقی ملک جو ہیں وہ بتدریج 100 میں سے 100 کی طرف بھی چلے گئے ہیں, کچھ ملک جو ہیں 50 سے زیادہ چلے گئے ہیں, امریکہ جیسے 37 کے قریب یعنی آؤٹ آف 137 لوگوں کو, اسی طرح یو کے. جن ملکوں نے 25 یعنی آؤٹ آف 125 لوگوں کو یعنی لگا دی ہے, ان ملکوں کی جو لہر ہے اس کی جو ٹرینڈ ہے وہ ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ کی طرف چلا گیا. یہ تمام فگر سامنے آ رہے ہیں. تو اس کی ضرورت ہے کہ ہم اس کو بتدریج کرنے کی بجائے تھوڑا فاسٹ فوٹنگ پہ کریں, کیونکہ جو پچھلے تقریباً 15 روز کے اندر 50% سے زیادہ اضافہ ہو رہا ہے. تو یہ ایک الارمنگ نمبر ہے, اور ظاہری بات ہے پرائم منسٹر کا اب ہونا یہ بھی ایک الارمنگ چیز تھی. اور شاید یہ لوگوں کو اب پتہ چل گیا ہے کہ جو ہم بہت ریلیکس ہوئے تھے, اپنے ارد گرد دیکھ رہے ہیں ایونٹس بھی ہو رہے ہیں, شادیاں بھی ہو رہی ہیں, یہ تمام جو ہجوم بھی ہو رہے ہیں. آج پرائم منسٹر صاحب اور ان کی اہلیہ کا یہ کیس سامنے آنے کے بعد شاید لوگوں کو تھوڑی سی اور جیسے عقل آئی ہو کہ ابھی اس کو لائٹلی نہیں لینا ہے. ڈاکٹر جاوید اکرم صاحب, ابھی یہ جو ویکسین لگے گی, یہ بتائیے کہ حکومت تو شاید سب لوگوں کو اگر لگانا بھی چاہے اس وقت جلدی سے نہیں لگا سکتی. یہ پرائیویٹ سیکٹر اور یہ جو باقی ایونیوز سے ویکسین آنی تھی جس میں آپ پرائس کیپنگ کر لیں, جس کے پاس صلاحیت ہے وہ لگوا لے جا کے ویکسین, بجائے سے کہ وہ انتظار کرے. بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جو لگوانا چاہتے ہیں لیکن ان کا وہ ایج گروپ ان تمام شرائط پہ پورے نہیں اتر رہی جو حکومت کہہ رہی ہے. سو یہ کب ہوگا, ہم یہ کب دیکھیں گے کہ جی اور ایونیوز کھلیں گے ویکسینیشن کے؟ دیکھیں جو کینسائنو ویکسین ہے, جو سنگل ڈوز ویکسین ہے, جس کا ہم نے 18,000 لوگوں کا ٹرائل کیا, اور وہ اب ٹرائل پبلش بھی ہو گیا اور اس وقت وہ اویلیبل ہے رزلٹ. اور سب سے امپورٹنٹ یہ چیز ہے
کہ اس میں 100% جن کو بھی ویکسین لگی ان کو 100% کو سویے ڈیزیز سے پروٹیکٹ کیا گیا. یہ بہت خوش آئند چیز ہے. یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں 100% کو پروٹیکٹ ہوا فرام سویئر ڈیزیز. یعنی کہ آپ کی کوئی ڈیتھ نہیں ہوئی, آپ کو کوئی ایڈورس ایونٹ سیریس نہیں ہوا ان 18,000 جو ہم نے ٹرائل کیا, اور 77.5% تقریباً 78% کو ڈیزیز آل ٹوگیدر پریونٹ ہوئی. تو یہ بہت ہی اچھے ریزلٹس ہیں ود اے سنگل ڈوز ویکسین. وہ سنگل ڈوز ویکسین ہے, اور وہ ویکسین اس وقت میرا خیال ہے منڈے کو لینڈ کر رہی ہے, اور کمرشلی بھی اویلیبل ہو گئی ہے, ہو جائے گی اگلے ہفتے سے. اور اس لیے کیونکہ اس کا ٹرائلز وغیرہ کنکلوڈ ہو گئے, اور سائنو فارم بھی اسی طرح ہوپ فلی کمرشلی اویلیبل ہوگی. اس کی پرائس رینج کیا ہوگی؟ یہ ساری اسپوٹنک ہوگی, سائنو فارم ہوگی, اس کی پرائس کنٹرول کیا سچویشن ہے؟ دیکھیں, اگر آپ میسنجر آر این اے ویکسینز لیتے ہیں جو فائزر موڈرنا وغیرہ, وہ تو بہت مشکل ہے پاکستان میں ابھی آنی, کیونکہ ان کے لیے -60 یا -20 ٹیمپریچر چاہیے, جو کولڈ چین چاہیے, جو بہت مشکل ہوگی. ان ویکسینز کے لیے سب کے لیے 2 to 8 چاہیے, جو کہ پریکٹیکیبل ہے پاکستان میں, اور دور دراز ایریاز میں بھی یوز کی جائے. ان کی جو پرائس آئے گی وہ تقریباً $10 سے $15 کے قریب ہوگی, اور جو کہ بہت زیادہ نہیں ہے. اور خاص کر کینسائنو کی کیونکہ ایک سنگل ڈوز ہی ہے, صرف ایک ہی لگنی ہے, تو وہ اور جو جہاں تک 2 ڈوز کی ویکسینز ہیں جیسے اسپوٹنک ہے, وہ $20 کے قریب ہوں گی. تو میرا نہیں خیال کہ کوئی اتنی مہنگی ہوں گی, اور گورنمنٹ کو چاہیے بھی ہے کہ اس میں پرائس کنٹرول رکھے اور ان کو مستند ہاتھوں میں دے. دیکھیں, ایک امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ویکسین خالی آپ ہر دکان پہ رکھا دینے سے تو کمپلیکیٹ ہوگا. ویکسین کی پری ایویلویشن بہت ضروری ہے, جو آپ نے اپنے انٹرو میں خود کہا کہ ہر کسی کو بلائنڈلی نہیں لگا دینی, پریگننٹ لیڈی کو نہیں لگانی, اور اسی طرح جن کو علامات ہیں ان کو نہیں لگانی. ناڑیوں کے ہاتھ میں نہ چلی جائے, ناڑیوں کے ہاتھ میں نہ چلی جائے. جو ایکسپرٹس ہیں جن کو معلوم ہے وہ کیا کر رہے ہیں, یہ چیز بھی دیکھنا ہے کہ بھئی وہ ضائع نہ کر دے ویکسین, اس کو ہینڈل صحیح طریقے سے کریں, اور پھر اس کو فالو اپ بھی کرنا ہے ہم نے. کہ اس کو بھول کے لگا کے ٹیکا بھول تو نہیں جائیں گے ان کو نا, ان کو فالو اپ کرنا ہے, اور جہاں سے لگوائی ہے ان سے رابطہ رہنا چاہیے. اب ہم جب کر رہے ہیں ٹرائل تو ہم ہر روز اپنے والنٹیئرز کو فون کر کے پوچھتے ہیں, اور انہیں ہفتے 10 دن بعد بلاتے ہیں فردر ٹیسٹ. تو پھر یہ ڈاکٹر شمائل, یہ جو بڑا ڈیٹیل پروسیس ہے ڈاکٹر جاوید اکرم میں بتا رہے ہیں, کس طرح مانیٹر بھی کیا جا رہا ہے, تو پھر یہ ہچکچاہٹ اور یہ باتیں کہاں سے آ رہی ہیں کہ ویکسین لگوا لیں گے؟ شاید کچھ ممالک نے کچھ ویکسین جو ہے اس کو روکا ہے, ان کے وہاں کچھ کیسز ہوئے ہیں. یہ لوگوں کو پرسیپشن یہ کہاں سے آ رہا ہے کہ ویکسین لگوانے سے ان کو شاید کوئی اور کنڈیشنز ہو جائیں گی؟ کیونکہ یہاں پہ جو پاکستان میں لگ رہی ہے وہ تو بڑی کلوزلی مانیٹر کی جا رہی ہے, ان کو میسج کیے جاتے ہیں, پھر ان کو دوبارہ فالو اپس ویکسین کے بارے میں بھی بتایا جاتا ہے. اور دوسری بات ہے کہ وہ جو سائیڈ ایفیکٹس آئے ہیں لکیلی جو پاکستان میں لگی ہے, اس میں تو کوئی بھی سائیڈ ایفیکٹس کے بارے میں کوئی خبر ہے ہی نہیں. تو انشاءاللہ یہ تو مسائل نہیں. پھر جس طرح ڈاکٹر صاحب نے ذکر کیا کینسائنو بایو کا, وہ جو مسائل آئے بھی ہیں وہ تقریباً 18 کیسز یورپ میں آئے ہیں, اور اس کے باوجود اس کو انہوں نے ایگزامن بھی کیا ہے. تو وہ ابھی ہمارا ایشو اس لیے نہیں ہے کہ وہ تو ہمارے پاس ویکسین اویلیبل ہی نہیں ہے. تو اصل چیز کمیونیکیشن کی ہے. حکومت کو اور میڈیا کے ذریعے, آپ کے پروگرام کے ذریعے ہمیں یہ بار بار بتانے کی ضرورت ہے. اب جس طریقے سے یہ آج ایک معمہ سامنے کھڑا ہو گیا اور کنفیوژن کریٹ ہو گئی, وہ سب لوگوں کو سمجھنا ضروری تھا کہ پرائم منسٹر کو جو ویکسین لگی تھی وہ ایک وقت پہ لگی, اور ان کو اس سے پہلے ایکسپوجر ہو گیا, اور وہ ٹوٹلی 2 الگ چیزیں تھیں. اور ویکسین لگنے کے تقریباً 2 ہفتے سے 3 ہفتے کے بعد کا وقت اسی لیے دیا جاتا ہے کہ دوسرے ڈوز کے بعد کے پہلے میں جو آپ کی امیونٹی بنتی ہے دوسرے ڈوز سے اس کی امیونٹی کو بوسٹ کرتے ہیں, اور تبھی جا کے آپ کو وہ جسے کہتے ہیں ایک پروٹیکٹیو میکنزم آپ کے جسم میں بن چکا ہوتا ہے کہ پھر آپ کو وائرس سے جو ہے کچھ نہ کچھ پروٹیکشن ہوتی ہے. لیکن جس طرح آپ نے پروگرام میں کہا بھی شروع میں کہ یہ گارنٹی نہیں کرتا, کیونکہ ویریشنز جو ہیں وہ پھر بھی لاحق ہو سکتی ہے بیماری. یہ صرف اس چیز کی آپ کو پروٹیکشن حاصل ہے کہ آپ سیویئر ڈیزیز سے بچ سکیں, اور خدا نہ خواستہ ایک تو کمپلیٹلی بچیں, یا اگر خدا نہ خواستہ کسی کی وجہ سے تو وہ کم ہوگا. ڈاکٹر صاحب کلوزنگ کوسچن, ڈاکٹر شمائل, لوگ اکثر پوچھتے ہیں کون سی ویکسین لگوائیں, رشین لگوائیں, چائنیز لگوائیں؟ بہرحال یہ بڑا لاجیکل, ہاں میرا ماننا ہے کہ جو مل جائے, جو ایکسس ہو آپ وہ لگوا لیں. مطلب میرا پرسنل بلیف یہ ہے, آپ بتائیں. بالکل لاجیکل بات ہے, یہ لاجیکل بات ہے. باقی دنیا میں لوگوں کے پاس چوائس نہیں ہے, ہم پھر بھی خوش قسمت ہے کہ ہمارے پاس اب یہ چوائسز آ رہی ہیں. لیکن ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ جو پہلے اویلیبل ہو اس کو لگوا لیں. یہ چیز آپ کیلکولیٹ کرنے کی
की कोशिश ना करें कि किसी की 70% है, किसी की 80% है, किसी की 90% है। आपको ना होने से बेहतर है कि आपके पास कुछ, आपका एक अम्ब्रेला है, आपको प्रोटेक्शन हासिल है। अगर साइनोफार्म है या कैन साइनोबायो है या स्पुतनिक है, जो भी आपको मुयस्सर हो वो आप लगवाइए। जो वैक्सीन मिलती है वो लगवा लीजिए, वैक्सीन जरूर लगवाइए। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। पर जाने से पहले, तो जिन लोगों की बहुत ज्यादा फॉलोअरशिप होती है, खासतौर पे वो जो मजहबी नौयत की लीडरशिप होती है, जिनके बात जो कही है वो उनके फॉलोअर्स बिल्कुल हरफे आखिर मान के चलते हैं, उनको खास तौर पे ऐसे मौके पे कंफ्यूजन पैदा नहीं करनी चाहिए। मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से मैं बातचीत कर रही हूँ। आज जो वजीर आजम के टेस्ट पॉजिटिव आने के बाद उनका रद्द अमल था, जरा ये सुन लीजिए, और इससे कंफ्यूजन बढ़ेगी उनके फॉलोअर्स में या कम होगी, ये भी आप तय कर लीजिए। मौलाना साहब ने क्या कहा, देखिए। मैं तो उनकी शिफायाबी के लिए दुआगो जरूर हूँ, लेकिन बात बुनियादी ये है कि वैक्सीन लगाकर कोरोना, तो या तो वैक्सीन फ्रॉड है या फिर ये कोरोना फ्रॉड है, क्योंकि इधर 22 तारीख को इलेक्शन कमीशन ने फॉरेन फंड केस में उनको बुला लिया है और इधर वैक्सीन के बाद जो है उनको कोरोना हो गया है। तो ये सारी चीजें समझ में नहीं आ रही हमें। सियासत अपनी जगह, वैसे मौलाना साहब का सेंस ऑफ ह्यूमर अच्छा है, लेकिन ये बात बिल्कुल भी फनी नहीं है। हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, उनको इस बात पे हंसी नहीं आएगी। जो अस्पतालों में देख रहे हैं कि वेंटिलेटर्स में कम पड़ रहे हैं, उनको भी हंसी नहीं आएगी। और जो लोग इस एज पे बैठे हुए हैं कि वैक्सीन लगवाएं या न लगवाएं, ऐसे भी लोग समझते हैं कि कोविड है या नहीं है, उनके लिए भी बिल्कुल फनी बात नहीं है, वो उसको बहुत सीरियसली लेंगे। तो इस तरह की कंफ्यूजिंग स्टेटमेंट्स देने से इज्तनाब किया जाए। सियासत करने के 1000 और मौके हैं, इस पैंडेमिक पे सियासत मत करें। ब्रेक पे जाएंगे।